मलाला यूसुफजई ने एक कोहराम मचा दिया, अंगेख्त कर दिया मुसलमानों के जज्बात को। क्या बगैर निकाह के जो लड़का और लड़की साथ रहते हैं, क्या उसकी इस्लाम में इजाज़त है? एक दोस्त का कहना है कि हाँ, माल की फ़िरके में ऐसा होता है, लेकिन क्या सारे फ़िरके इस बात को मानते हैं? आइए हमारे साथ रहिए, हम इसी बारे में गुफ्तगू करते हैं। मैं हूँ रज़ा सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए कि मैं चाहता हूँ कि वो सब बातें आप तक पहुँचें जो मैं आप तक पहुँचाना चाहता हूँ। सोशल मीडिया पर एक दो दिन से बड़ा हंगामा बरपा है कि मलाला यूसुफजई ने ऐसा बयान दिया है जो इस्लाम के तसव्वुर निकाह के ख़िलाफ़ है। ये मुख्तलिफ जानिब से इस पर बातचीत हो रही है। हमारे यहाँ पाकिस्तान में जो लोग मी टू के फॉलोअर हैं, उनका कहना है कि उसने कोई गलत बात नहीं की, बल्कि हमारी बहुत सारी बच्चियाँ जिनके कमेंट्स मैंने और फेसबुक पर देखे, उनका कहना ये है कि मलाला इज़ राइट। सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि मलाला ने क्या कहा। मलाला ने वोग मैगज़ीन को इंटरव्यू देते हुए कहा कि आई स्टिल डोंट अंडरस्टैंड why people have to get married. If you want to have a person in your life, why do you have to sign marriage papers? Why cannot it just be a partnership? मलाला का कहना है कि मुझे नहीं मालूम कि लोग शादी क्यों करते हैं, और अगर आप अपनी ज़िंदगी में किसी को चाहते हैं कि वो आपकी ज़िंदगी में हो, तो फिर शादी के कागजात पर दस्तखत क्यों? आप उसके साथ पार्टनर के तौर पर क्यों नहीं रह सकते? दुनिया में जो मज़ाहिब की तारीख़ है और ख़ास तौर पर इस्लाम की जो तारीख़ है, उसमें ये कंसेप्ट नहीं पाया जाता। दुनिया में बहुत सारे मगरबी ममालिक में इस चीज़ को अपनाया गया है और वहाँ पर एक दूसरे के साथ मर्द औरत एक दूसरे के साथ रहना शुरू कर देते हैं, उनसे बच्चे भी होते हैं, और फिर एक दिन वो फैसला करते हैं कि हमारी एडजस्टमेंट नहीं हुई और हम एक साथ नहीं रह सकते और अलहदा हो जाते हैं। अब उन बच्चों का क्या बनता है, ये तो एक अलग सवाल है। यहाँ सिर्फ मलाला के बयान का मसला है। मलाला का ताल्लुक़ पाकिस्तान से है और वो एक मुस्लिम घराने से ताल्लुक़ रखती है। इस्लाम में निकाह का एक कंसेप्ट मौजूद है जो हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह को अपनी सुन्नत करार दिया। अब इस तरह के हमले जो हैं इस्लाम पर हमेशा से होते आए हैं। कभी हजूर के खाके बनाकर नाउज़ुबिल्लाह उनकी तशहीर की जाती है आज़ादी के नाम पर, और कभी इस तरह के बयानात दिलवाए जाते हैं। यहाँ मलाला के साथ तालिबान ने क्या किया और उसके नतीजे में उसे फौरी तौर पर जब बरतानिया पहुंचा दिया गया, तो वहाँ ऑक्सफोर्ड में उसने अब तक तालीम हासिल की। 23 साला मलाला, मैंने ये वोग में जो इंटरव्यू है वो पढ़ा है। ये अगरचे जुलाई के शुमारे में आएगा, लेकिन उनकी वेबसाइट पर ये मौजूद है। मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी दे दूंगा आपको, आप खुद भी उसे पढ़ सकते हैं। उससे पाकिस्तान में जो कुछ हुआ, फिर उसके बाद जब वो लंदन चली गई, फिर वहाँ पर जो कुछ, उसके बारे में बेतहाशा सवालात मौजूद हैं, और उस तरतीब से अगर उसको पढ़ना शुरू करें तो वो ये बात चली आती है कि उसमें ऐसी कोई चीज़ मौजूद नहीं है। लेकिन जब हम आते हैं आखिर में, तो
وہ بڑے ہچکچاہٹ کے انداز میں سوالات کے جواب دیتی ہے. وہ اپنی والدہ اور والد کے نکاح کے بارے میں بھی بتاتی ہے کہ میں یہ جانتی ہوں کہ میرے ماں باپ نے ایک دوسرے کو دیکھا اور باقی سب کچھ ان کے والدین نے کیا. میں سمجھتی ہوں کہ میں کبھی شادی نہیں کروں گی. I'm never going to get married, never going to have kids, just going to do my work. I'm going to be happy and live with my family forever. یہ ملالہ کا انٹرویور سے کو جواب تھا. اب ہوتا یہ ہے کہ لڑکیاں جب ایک خاص سٹیٹس پر پہنچ جاتی ہیں تو وہ ان کے بیانات اسی قسم کے ہوتے ہیں کہ میں شادی نہیں کرنا چاہتی، میں یہ نہیں کرنا چاہتی. لیکن جو یہ جو اس نے کہا کہ جی I'm never going to get married, never going to have kids, just going to be my work. I'm going to be happy and I live with my family forever. تو یہ اس کی ذہنی اپج کو ظاہر کرتے ہیں. لیکن پھر جو انٹرویو کرنے والا ہے اس نے اپنے مطلب کی گفتگو اس کے منہ سے نکلوائی، جو وہی کچھ ہے جس کے اوپر اتنا ہنگامہ بپا ہوا ہے. ہمارے ایک انڈیا کے دوست ہیں، انہوں نے کہا کہ امام مالک کے ماننے والوں میں نکاح جو ہے وہ اعلان کا نام ہے. جب ایک لڑکا لڑکی اکٹھے رہنا شروع کرتے ہیں اور اس بات کا اعلان کر دیں تو وہ دراصل نکاح ہی ہے، اس میں اس کی ضرورت نہیں ہوتی. ہمارے ہاں اصل میں جو کنسیپٹ اسلام کے بارے میں موجود ہے اور جو احادیث موجود ہیں اس میں جس طرح نکاح کو سنت قرار دیا گیا ہے اور اس میں وہ سیغے کا جو بیان ہے اس کی اہمیت ہوتی ہے. دیکھا اور سمجھا گیا. یہ ٹھیک ہے کہ ہمارے معاشرے میں جس مغربی معاشرے میں وہ رہ رہی ہے وہاں اس کے ذہن میں کنسیپٹ اسی قسم کا ابھرنا تھا، کیونکہ وہاں یہ چیز الگ نہیں ہے. لیکن جو مسلم معاشرے ہیں وہاں پر جو اسلام کو فالو کرتے ہیں ان میں اس طرح کی بات نہیں دیکھی جاتی، نہیں سمجھی جاتی. اس قسم کے معاملات کو اچھالنے کی بجائے معاملوں کو سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے. کیونکہ ملالہ کا تعلق خیبر پختونخوا سے تھا اور وہاں پر مولانا پوپلزئی کی بڑی اہمیت ہے. انہوں نے ملالہ کے والد کو ایک میسج کیا جس میں انہوں نے کہا کہ آپ کی بیٹی کے حوالے سے سوشل میڈیا پر اسلام کے اور نکاح کے حوالے سے بڑی غلط باتیں موجود ہیں، تو آپ اس کی وضاحت کریں. اس کے جواب میں ضیاء الدین نے جو ملالہ کے والد ہیں انہوں نے پوپلزئی صاحب کو اس میں جواب دیا کہ میری بیٹی کے بیان میں سے کچھ حصہ نکال کے سیاق و سباق کے بغیر جو ہے وہ توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا ہے. وہ نہیں کہنا چاہتی جو کچھ پیش کر دیا گیا ہے. اب آپ خود غور کیجئے کہ اسلام میں حضور نے نکاح کو کیا اہمیت دی ہے اور ملالہ یوسفزئی نے کیا کہا ہے یا اس کے منہ سے کیا نکلوایا گیا ہے، اور ہمارے اسلامی اور ہمارے مسلم امہ کے جذبات کو کس طرح ٹھیس پہنچائی گئی ہے. جس طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکوں کے حوالے سے ٹھیس پہنچائی گئی تھی، اسی طرح ایک لمبے سے انٹرویو میں تھوڑا سا حصہ یہ دے کر ہمیں انگیخت کیا گیا ہے. ہمیں ایسے جرائد سے اور ایسے بیانات سے پرہیز کرنا چاہیے. اگر آپ مسلم ہیں تو
اسلام کے شعار کو اپنائیے، نہ کہ انتشار پھیلائیے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔